बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप जानते हैं कि एक ऐसी दोस्ती जो आपको दुनिया में भी बर्बाद कर देगी और आखिरत में भी जहन्नम के दहाने पर ला खड़ा कर देगी, एक ऐसा जहर है जो आहिस्ता आहिस्ता मुस्कुराते हुए आपके अंदर घुस जाता है और जब तक आपको एहसास होता है तब तक आपका सब कुछ ख़त्म हो चुका होता है। आज मैं आपको बताऊंगा हज़रत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने बेटे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को 5 ऐसी ख़तरनाक नसीहतें दी थी कि अगर आप इन 5 लोगों से दोस्ती कर लें तो आपका अंजाम तबाही के सिवा कुछ नहीं। ये 5 लोग कौन हैं, इनसे बचने का तरीका क्या है और अगर आप इनसे दूर ना रहे तो क्या होगा, तो सुनिए, बहुत तवज्जो से सुनिए, क्योंकि ये नसीहत आपकी ज़िंदगी बदल सकती है या फिर आपको हमेशा के लिए बर्बाद भी कर सकती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने बेटे हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को 5 नसीहतें इरशाद फरमाया, ऐ मेरे बेटे, 5 बंदों से कभी दोस्ती मत करना, कभी यारी मत लगाना। अगर लगाओगे तो याद रखना तुम तबाह बर्बाद हो जाओगे। यही नहीं बल्कि और सुनो, ये 5 लोग जिस रास्ते से आ रहे हों इन्हें देखकर वो रास्ता भी छोड़ देना। ये इतने खतरनाक लोग हैं कि इनके सामने भी मत आना। पहली नसीहत फरमाई, ऐ मेरे बेटे, कभी भी किसी बेवकूफ़ शख्स से दोस्ती ना करना, यानी किसी नाअहल इंसान से दोस्ती मत करना, इसलिए कि ये नाअहल इंसान, ये बेवकूफ़ इंसान हर घड़ी हर वक्त हर लम्हे तुझे नुकसान ही पहुंचाता रहेगा, तेरे साथ वफा नहीं करेगा, बेवफाई ज़रूर करेगा। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक बुज़ुर्ग था, अल्लाह का वली था, नेक मुत्तकी परहेजगार इंसान किसी जगह बैठा हुआ था कि दूसरी जानब से एक सांप रोता हुआ कहीं से आया। वो सांप इस बुजुर्ग इंसान से कहने लगा कि खुदा के लिए, अल्लाह के लिए मुझे अपने अंदर जगह दे दें। जब सांप ने अल्लाह का वास्ता दिया तो अल्लाह के वली ने अपना मुंह पूरा खोल दिया और कहा कि ऐ सांप, आ जाओ मेरे अंदर। सांप ने क्योंकि अल्लाह का वास्ता दिया था तो बुजुर्ग से रहा न गया और अपना आप पेश कर दिया। अल्लाह के वली ने अल्लाह के नाम की वजह से अपना मुंह खोला और सांप से कहा कि आ जाओ मेरे अंदर। सांप इस अल्लाह के वली के जिस्म के अंदर दाखिल हो गया। अब अल्लाह के वली ने तो इसके साथ वफा की, लेकिन जब सांप जिस्म के अंदर दाखिल हो गया तो तूने कर कहने लगा, या बंदे, अब बता, मैं तेरे दिल को पहले काटूं या तेरे फेफड़ों को पहले काटूं। वो सांप जो पहले मिन्नत समाजत कर रहा था और अल्लाह के नाम का वास्ता दे रहा था, जब इस बुजुर्ग के जिस्म के अंदर दाखिल हुआ तो फौरन अपना रवैया बदल लिया और बड़े रौब से कहने लगा कि अब तू मेरे काबू में है। अब बता, मैं पहले तेरे दिल को खाऊं या पहले तेरे कलेजे को खाऊं। जब हम अपने जिस्म के अंदर से सांप की ये आवाज़ इस अल्लाह के वली ने सुनी तो अपने आसपास के लोगों को मुखातिब करते हुए फरमाने लगे, ऐ लोगों, ना अहलों के साथ वफा करने का अंजाम देख लो। आओ देखो कैसे मैंने एक ना अहल और बेवकूफ़ के साथ वफा की और इसने बदले में मेरे साथ क्या किया। नाज़रीन कराम, ये वाक़या इस बात को समझाने के लिए बयान किया गया है कि जब भी कोई शख्स किसी नाअहल और बेवकूफ़ के साथ वफा करता है तो बदले में वो इसे नुकसान पहुंचाता है। इसीलिए कहा गया है किसी भी बेवकूफ़, किसी नाअहल शख्स के साथ दोस्ती मत करना। दूसरी नसीहत करते हुए हज़रत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ बेटे, अपनों से रिश्ते नाते तोड़ने वाले शख्स के साथ भी कभी दोस्ती मत करना, यानी जो बंदा अपने सगे रिश्तेदारों से वफा नहीं करता, जिसके अपने भाई के साथ मामलात अच्छे नहीं, अपने बाप, अपने अजीज़ों इकारब रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक नहीं, ऐसे शख्स के साथ कभी दोस्ती मत करना।
آپ دیکھیں اگر کسی شخص نے ایسے بندے سے دوستی کر رکھی ہے جو اپنے والدین کا وفادار نہیں، اپنے سگے بہن بھائی کا خیر خواہ نہیں، اپنے ماما چچا پھپھا سے جس کی نہیں بنتی، وہ اپنے دوستوں کے ساتھ وفا کیسے کرے گا؟ اسی لیے فرمایا کہ بیٹا اپنوں کے ساتھ رشتے ناطے توڑنے والوں سے کبھی بھی یاری دوستی نہ لگانا، اگر لگاؤ گے تو تباہ و برباد ہو جاؤ گے۔ ایسا شخص خود بھی جہنم میں جائے گا اور اپنے دوستوں کو بھی جہنم میں ہی لے کر جائے گا۔ تیسری نصیحت یہ فرمائی کہ اے میرے بیٹے، کسی فاجر اور فاسق شخص کے ساتھ بھی دوستی مت کرنا، مطلب اللہ کے نافرمان کے ساتھ دوستی مت کرنا۔ اے بیٹے، کسی گناہ کرنے والے شخص کے ساتھ دوستی مت کرنا، زنا کرنے والے شخص کے ساتھ ہرگز دوستی مت کرنا، اور اس شخص کے ساتھ دوستی مت لگانا جو نماز نہ پڑھتا ہو، جو قرآن نہ پڑھتا ہو، اور اس کو اپنا دوست کبھی مت سمجھنا جو شخص مسجد میں نہ جاتا ہو۔ فرمایا اے میرے بیٹے، جو شخص اپنے پیدا کرنے والے کریم رب کا وفادار نہیں بن سکا، وہ تیرے ساتھ وفا کیسے کرے گا؟ وہ کریم رب جس نے بے شمار بڑی بڑی نعمتوں سے نوازا، انسانی جسم میں ہی اللہ کی بے شمار نعمتیں عیاں ہیں، ان میں سے کسی ایک نعمت میں واقع ہو جائے تو بندہ لاکھوں کروڑوں روپے لگا دیتا ہے کہ اسی طرح سے میرا نقص ٹھیک ہو جائے، بڑی بیماری دور ہو جائے، کوئی ایک آنکھ خراب ہو جائے تو بندہ لاکھوں روپے لگا دیتا ہے، ایک پلک کے بال جھڑ جائیں تو بندہ لاکھوں روپے لگا دے کہ کسی طرح سے بال واپس آ جائیں۔ جناب اعلیٰ، یہ ناک، یہ کان، یہ دانت، یہ دل، یہ پھیپھڑا، یہ گردے اور بہت سی دوسری نعمتیں ایسی نعمتیں ہیں جو میرے مالک، میرے کریم رب نے مجھے مفت میں عطا کر دی ہیں۔ کروڑوں روپے مالیت کا مٹیریل اللہ نے مجھے مفت میں دے دیا ہے۔ جس رب نے اتنی بڑی بڑی نعمتیں مفت میں دے دی ہوں اور پھر بھی بندہ اس کریم رب کی چوکھٹ پر آ کر اس کا شکر ادا نہیں کرتا، جس کے سامنے سجدہ نہیں کرتا، تو ایسے بندے سے دوستی کبھی مت لگانا۔ جو بندہ اپنے رب سے وفا نہیں کرتا وہ تیرے ساتھ کیا وفا کرے گا؟ پھر حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چوتھی نصیحت کی اور فرمایا اے بیٹے، کسی جھوٹے انسان کے ساتھ بھی دوستی مت لگانا، ایسے انسان تمہیں ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحے دھوکے میں ہی رکھے گا۔ جھوٹے انسان کی سب سے بڑی سزا یہ ہے کہ اس کے سچ کا بھی لوگ اعتبار نہیں کرتے، اگر وہ سچ بھی بول رہا ہو تو لوگ اس لیے یقین نہیں کرتے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، لیکن سچا انسان جب بھی بولتا ہے سچ بولتا ہے، اس لیے لوگ اس کی ہر بات کا بے دھڑک یقین کر لیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور اقدس میں ایک شخص آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں بہت ہی گناہ گار ہوں، خطا کار ہوں، سیاہ کار ہوں، زنا کار ہوں، جھوٹا اور مکار ہوں، الغرض زمانے بھر کے عیب میرے اندر ہیں۔ تو فرمایا کہ میں کون سا ایک گناہ چھوڑ دوں؟ میں اپنے تمام گناہوں میں سے صرف ایک ہی گناہ چھوڑ سکتا ہوں، بتائیے کہ کون سا گناہ چھوڑنے سے میں نیک اور پارسا بن جاؤں گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو جھوٹ بولنا چھوڑ دے۔ کہنے لگا بس اتنی سی بات، یہ تو میں آج ہی چھوڑ دیتا ہوں۔ جب وہ چلا گیا تو صحابی عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پر ہمارے والدین قربان، آپ نے بڑے بڑے گناہ چھڑوانے کی بجائے صرف جھوٹ کو چھوڑنے کا حکم کیوں فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے جھوٹ ام القبائث ہے، جب یہ شخص جھوٹ بولنا چھوڑے گا تو اس کی برکت سے تمام گناہ چھوٹ جائیں گے۔ پھر دیکھنے والوں نے دیکھا کہ وہ شخص کچھ ہی عرصہ میں نیکو پارسا بن گیا، اس لیے فرمایا اے میرے بیٹے، کبھی بھی جھوٹ بولنے والے شخص سے دوستی نہ کرنا۔ پھر فرمایا پانچویں نصیحت، کسی بخیل شد سے دوستی مت کرنا، کیونکہ جو بخیل اور کنجوس شخص ہوتا ہے وہ صرف اور صرف اپنا ہی فائدہ سوچتا ہے کہ کیسے وہ اپنے مال کو زیادہ کر سکتا ہے اور خرچ سے محفوظ رکھ سکتا ہے۔ جب کوئی دوسرا شخص زندگی میں آگے بڑھنے لگتا ہے تو بخیل انسانوں سے حسد کرنے لگتا ہے، جب دوسرا انسان ترقی کرتا ہے تو یہ بخیل انسان جلتا جاتا ہے۔
जलता जाता है। अपनी जलन और हसद के बायस ये अपने दोस्तों को ही नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है और डसना शुरू कर देता है। दोस्ती की आड़ में कोई बखील शख्स जब अपने दोस्त को डसता है तो इसके वहमो गुमान में भी नहीं होता कि मेरा दोस्त मुझे नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन ये फितरत है, क्योंकि वही शख्स के सामने ख्वाह इसका कोई दोस्त हो या कोई और दूसरा शख्स, वो किसी की तरक्की और खुशहाली बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए हज़रत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये 5 लोग ऐसे हैं जिनसे कभी दोस्ती मत करना, वरना तबाह बर्बाद हो जाओगे। और अगर इन 5 बंदों से दोस्ती ना की जाए तो बंदा दुनिया में भी कामयाब रहता है और आखिरत में भी कामयाब रहता है। मेरे अजीज़ और मोहतरम नाज़रीन, अगर आप भी दुनिया और आखिरत में कामयाब होना चाहते हैं, दुनिया की ज़िंदगी सुकून से गुजारना चाहते हैं, दुनिया की ज़िंदगी अगर इज़्ज़त से गुजारना चाहते हैं, दुनिया और आखिरत में मकाम और कामयाबी चाहते हैं, तो फिर खुदारा इन 5 बंदों से दोस्ती कभी मत करना। ये 5 लोग इतने ख़तरनाक हैं कि ये जिस रास्ते से आ रहे हों तो वो रास्ता भी छोड़ देना और कोशिश करना कि ऐसे शख्स से कभी सामना भी ना हो। अब आपने सुन लिया 5 ऐसे खतरनाक लोग जिनसे दोस्ती करने का मतलब है अपनी दुनिया और आखिरत दोनों को अपने हाथों से बर्बाद करना। बेवकूफ़, रिश्ते तोड़ने वाला, फासिक और फाजिर, झूठा और बखील, ये 5 जहर हैं जो आपके वजूद में घुसकर आपके अंदर से खा जाते हैं। अब फैसला आपके हाथ में है, क्या आप इन 5 से दूर रहकर अपनी दुनिया और आखिरत संवारेंगे या फिर इनकी मुस्कुराहट और बातों में आकर सब कुछ खो देंगे। याद रखें, जिस रास्ते से ये 5 लोग गुजर रहे हों वो रास्ता भी छोड़ देना, इनके सामने भी मत आना। अल्लाह हम सब को इन खतरनाक लोगों से बचने की तौफीक अता फरमाए और हमें ऐसे लोगों की दोस्ती नसीब करे जो हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवारें। अगर ये वीडियो आपके दिल तक पहुंची हो तो इसे लाइक कर दें, अपने प्यारों के साथ शेयर कर दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही ज़िंदगी बदलने वाली नसीहतें आप तक पहुंचती रहें। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।